बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की पीठ में छुरा घोंप दिया गया है। शहबाज शरीफ ने एतमाद का वोट तो ले लिया है, लेकिन इसके बाद असल गंद और असल खेल का आगाज हो चुका है। हुकूमत ने पीटीआई से मुज़ाकरात से पहले ही लंका ढा दी है और अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल को एग्जेक्टिव ऑर्डर के जरिए फारिग करने का प्लान तैयार हो चुका है। नाज़रीन कराम, ये वही खदशा है जो इसका इजहार पहले कर चुके थे जब ये बात सामने आई और हमने आपके सामने ये खबर रखी थी कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एतमाद का वोट लेंगे और 27 तारीख को लेंगे। हमारे ज़राए ने हमें बताया। उसके बाद मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि इसमें कोई हकीकत नहीं है, कोई सदाकत नहीं है, ये एतमाद के वोट की कहानी बिल्कुल बोगस है। अब साबित हो गया, एतमाद का वोट भी ले लिया इन्होंने। इस पर तो मैं आता हूं कि एतमाद का वोट कैसे लिया, लेकिन साथ ही आपको बताया था कि एग्जेक्टिव ऑर्डर के जरिए पाकिस्तान के चीफ जस्टिस को फारिग करने का मंसूबा बनाया गया है। अब इस मंसूबे पर कैसे अमल दरामद होगा, इस पर भी आ जाते हैं। नाज़रीन कराम, सबसे पहले मैं आपके सामने कुछ डिटेल्स रखता हूं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जो कौमी असम्बली से एतमाद का वोट लिया है, स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ का कहना है कि अगर मुफ्ती अब्दुल शकूर जिंदा होते तो एतमाद के वोट 181 होते, तहम इन्होंने 180 वोट हासिल किए हैं। एतमाद के वोट की करारदाद वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने पेश की और इस मौके पर कहा कि पाकिस्तान का ऐवान आइन और जमहूरियत के साथ खड़ा है। पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट के 4-3 के अक्सरियती फैसले के साथ खड़ी है। ये मतलब कि इनकी बोंगियां चेक करें। कौमी असम्बली शहबाज शरीफ पर वजीर आज़म की हैसियत से पूरे एतमाद का इजहार करती है। एतमाद का वोट हासिल करने के बाद वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राजा रियाज की नशिस्त पर खड़ा होकर उनका शुक्रिया अदा किया। आपको पता है कि वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली से एतमाद का वोट लेने का फैसला किया था। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इत्तेहादी जमातों के जोराने में मुशावरत की, जिसके बाद इन्होंने एतमाद का वोट लेने का फैसला किया। ज़राए का कहना है कि वज़ीर आज़म ने इत्तेहादी अरकान असम्बली से मुशावरत की तो इत्तेहादियों ने इन्हें एतमाद का वोट लेने का मशवरा दिया और कहा कि हमें आप पर पूरा एतमाद है, आप कभी भी ईवान से एतमाद का वोट ले सकते हैं। अच्छा, इस सब के अंदर जो अहम चीज़ है, क्योंकि चीफ जस्टिस ने भी ये बात की कि पार्लियामेंट के अंदर अगर आपकी मर्जी के फैसले नहीं हो रहे तो क्या आप पार्लियामेंट का एतमाद खो बैठे हैं। तो पीडीएम का कहना है कि वजीर आज़म के एतमाद का वोट लेने का मकसद ऐसे लोगों को पैगाम देना है जो ये समझते हैं कि वजीर आज़म कमज़ोर हैं या पार्लियामेंट वजीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के साथ नहीं है। नाज़रीन कराम, दूसरी जानिब आप जानते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल की तबीयत ख़राब थी, काफ़ी स्पेकुलेशन थी। आज भी उनके केसेस डी लिस्ट किए गए, लेकिन उन्होंने इलेक्शन ताख़ीर केस सुनने का फ़ैसला किया। उन्होंने वही रविश अपनाई। पिछली दफ़ा जब ये गए थे तो इन्होंने कहा कि टाइम दें, हम मुज़ाकरात करेंगे, हम 26 तक मुज़ाकरात करके 27 को आपके सामने रिपोर्ट पेश करेंगे। बाकी दिनों में इन्होंने क्या किया, इन्होंने चीफ जस्टिस की सास की ऑडियोज़, उस पर लातादाद प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, मीडिया चैनल्स को जहाँ से फ़ोन आए वो भी सबको पता है कि कौन नामालूम लोग हैं जो इन ऑडियोज़ को चलाने का कह रहे थे, कौन इसे हेडलाइन बनाने का कह रहा था। फिर उसके बाद साकिब निसार की ऑडियोज़ और इस तरह के हमले हुए। और आप देख लें कि कल इनके जितने इजलास हुए इन्होंने डट जाने का फैसला किया, लेकिन इसके बावजूद आज फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर गए और मुज़ाकरात का वक्त मांग लिया। शाह महमूद कुरैशी ने बड़ा क्लियरली बताया कि हुकूमत ने हमसे मुज़ाकरात के लिए कोई राब्ता नहीं किया। फिर इसके बाद ये खबर भी आपके सामने आई कि जी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इलेक्शन की तारीख के हवाले से पीटीआई से आज मुज़ाकरात पर आमादा हुए हैं। जेयूआई तहफ़्फ़ुज़ात के बायस मुज़ाकराती टीम में शामिल नहीं होगी और अटारनी जनरल मंसूर अवान ने वज़ीर आज़म से मुलाकात भी की और उसमें अदालती कार्रवाई से भी आगाह किया। और वज़ीर आज़म के कैबिनेट के जो मेंबर्स हैं उन्होंने रब्ता किया अली ज़फ़र से, जो कि पीटीआई की जानिब से मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा हैं। और अब ये कह रहे हैं कि आज शाम 6 बजे सेनेट सेक्रेटरीट में ये मुलाकात और मुज़ाकरात होने हैं। जेयूआई अपनी ज़िद और अपनी हठधर्मी पर कायम है और वो इन मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनेंगे। पार्लियामेंट की कमेटी नंबर 3 में ये अब मुज़ाकरात होंगे। लेकिन आप देखें कि इससे पहले इन्होंने पार्लियामेंट से एतमाद का वोट हासिल कर लिया। अब ये जो एतमाद का वोट लिया गया,
اس کا مقصد یہ تھا کہ تحریک عدم اعتماد کا راستہ کچھ عرصہ روکا جائے۔ اب کچھ عرصے کے لیے یہ ایزی ہیں، اور اس کا آرڈر نواز شریف کی طرف سے آیا تھا کہ آپ نے اعتماد کا ووٹ لینا ہے۔ اس کے بعد شہباز شریف نے آج کے دن اعتماد کا ووٹ لیا۔ ہماری خبر درست تھی۔ اب اگلی خبر یہ تھی کہ اس کے بعد یہ ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے چیف جسٹس آف پاکستان کو ان کے عہدے سے بھی فارغ کر سکتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں کہ ایک طرف ان پر توہین عدالت کی تلوار لٹکی ہوئی ہے، اور یہ صحیح طریقے سے کھل کے انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ ابھی تک انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی کہ یہ توہین عدالت کی کارروائی سے بچ سکیں کسی طریقے سے بھی، اور اس میں شہباز شریف کی نااہلی بھی لکھی ہوئی ہے۔ لیکن اب اعتماد کے ووٹ سے ایک تو انہوں نے یہ دکھانا تھا کہ انہیں طاقت حاصل ہو گئی ہے۔ اب کل پارلیمنٹ کے اندر کہا گیا کہ ان 3 لوگوں کو، یعنی 3 ججز کو استحقاق کمیٹی کے سامنے لایا جائے، جو 75 سالہ تاریخ میں نہیں ہوا۔ محسن داوڑ نے ایک قدم آگے بڑھ کے کہا کہ استحقاق کمیٹی پارلیمنٹ کو ڈکلیئر کرو اور تینوں کو یہاں پارلیمنٹ میں ہمارے سامنے کھڑا کر دو۔ یعنی کٹہرے میں آپ 3 ججز کو، جس میں چیف جسٹس آف پاکستان بھی شامل ہیں، کھڑا کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے جسٹس سجاد والا کام کر دینا تھا، اور جسٹس سعید الزمان کی طرح 10 رکنی بینچ بیٹھ جانا تھا اور اس کا فیصلہ پریویل بھی کرنا تھا۔ چیف جسٹس کو گھر بھی جانا پڑنا تھا۔ لیکن سپریم کورٹ کی اکثریت چونکہ اس وقت چیف جسٹس کے ساتھ ہے، اسی لیے ان کی دال نہیں گل رہی۔ سپریم کورٹ کی اکثریت جسٹس قاضی فائز عیسیٰ گروپ کے ساتھ نہیں ہے۔ اگر یہ اکثریت ہوتی تو اب تک کچھ بڑا ہو چکا ہوتا۔ اب چیف جسٹس کو ہٹانے کا ان کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا، لیکن آپ دیکھ لیں عرفان قادر کو، یہ وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہیں، کافی بدتمیز قسم کی گفتگو کرتے ہیں، اٹارنی جنرل بھی رہے ہیں۔ نواز شریف اور نون لیگ اور پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کے اندر ان کا بڑا اہم رول رہا ہے۔ ان کے یہ قریبی بھی ہیں، کبھی کوئی کیس لڑنا ہو تو عہدہ چھوڑ کے کیس لڑنے پر یہ آمادہ ہو جاتے ہیں۔ اب یہ کہتے ہیں کہ ایک ایگزیکٹو آرڈر جاری ہو سکتا ہے، اور اس ایگزیکٹو آرڈر کے اندر چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال ان کو ان کے عہدے سے ہٹانے کا حکم جاری کیا جا سکتا ہے۔ کیا یہ ایگزیکٹو آرڈر قانونی ہوگا؟ کیا ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے انہیں ہٹایا جا سکتا ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ یعنی بحران بلڈ اپ کرنا اس وقت ایجنڈا نمبر 1 ہے۔ چیف جسٹس کیونکہ ڈٹ چکے ہیں، چیف جسٹس بلیک میل نہیں ہوئے، چیف جسٹس کی فیملی کی آڈیوز اور ان کی فیملی کی خواتین کے فونز کے اندر تک یہ گھس گئے، لیکن چیف جسٹس ڈٹے رہے۔ چیف جسٹس کو ہر طرح کی بریفنگز دی گئیں، ہر طرح کی درخواستیں سامنے لائی گئیں، نامعلوم کو جو ہے وہ کھل کر آنا بھی پڑا، پیچھے رہ کر بھی یہ آئے، چیف جسٹس پھر بھی نہیں ہٹا۔ چیف جسٹس نے آج بھی کہا کہ آپس میں جو کرنا ہے کر لو، ہم نہیں کہہ رہے کہ مذاکرات کرو، کرنے ہیں تو کر لو، نہیں کرنے تو نہ کرو، ہم نے فیصلہ کر دیا اور وہ فیصلہ برقرار رہے گا، اور وہ بھی فیصلہ کسی لمحے آ سکتا ہے۔ اب عرفان قادر نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ اگر افتخار چودھری ایک ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے بحال ہو سکتا ہے تو موجودہ چیف جسٹس ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے فارغ بھی ہو سکتا ہے۔ اب یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ کتنی امپورٹنٹ بات ہے۔ عرفان قادر ایک قانون دان ہے، اور یہ گورنمنٹ کے قانون دان ہیں، یہ اس کی بیس بنانا شروع ہو چکے ہیں کہ افتخار چودھری ایک ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے جو وزیر اعظم کی جانب سے آیا تھا اس سے بحال ہو جاتا ہے، تو اگر ایک وزیر اعظم کے ایگزیکٹو آرڈر سے ایک چیف جسٹس بحال ہو سکتا ہے تو کیا دوسرے وزیر اعظم کے ایگزیکٹو آرڈر سے کوئی چیف جسٹس گھر نہیں جا سکتا، فارغ نہیں ہو سکتا؟ اور انہوں نے کہا کہ ہاں ایسا ہو سکتا ہے، یہ پاسیبلٹی موجود ہے۔ یعنی انہوں نے مزید آگے لڑنے کا فیصلہ کیا ہے۔ چیف جسٹس کو طلب کرنے تک کی باتیں ہو رہی تھیں، تو بلی تھیلے سے باہر آ گئی ہے۔ اصل نیت، جس نیت کا فطور ہے، وہ نیت بھی اس وقت سب پر بہت اچھے انداز میں واضح اور عیاں ہو چکی ہے۔ اور وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی قومی اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے کے بعد خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ تحریک انصاف سے مذاکرات کا ایک ہی ایجنڈا ہوگا، اور وہ یہ کہ قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات ایک ہی دن میں ہوں گے۔ تمام تحفظات کے باوجود تحریک انصاف اس ایجنڈے کو تسلیم کر لے تاکہ مذاکرات کی ناکامی کا کوئی جواز نہ رہے۔ یعنی یہ اس پر آ رہے ہیں، پی ٹی آئی کو کہہ رہے ہیں کہ آپ سرنڈر کریں اپنے معاملے پر، خود لچک نہیں دکھانی، تو ایسے مذاکرات کا کیا فائدہ؟ ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ یہ مذاکرات میں سنجیدہ نہیں ہے، یہ بالکل بھی سیریسنس کا مظاہرہ نہیں کر رہے، یہ ٹولہ صرف اور صرف اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے سب کچھ کر رہا ہے۔ پاکستان کے اندر ایک مافیا کا تسلط برقرار رہے،
सिर्फ इस चीज़ को बरकरार रखने के लिए ये इस वक्त पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, जिसका अंजाम यकीनन इंतहाई ख़तरनाक होगा। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? अब अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।